अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। वेलकम करती हूँ आपको आपके चैनल डोमेस्टिक लाइफ में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, अब नवंबर का महीना चल चुका है, काफ़ी ज़्यादा दिन गुजर चुके हैं। तो अभी मैंने सोचा कि एक गार्डन ओवरव्यू बना लिया जाए। तो ये मेरा प्लांट देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये फ्रेश है, इसके वाइट फूल आ के जा चुके हैं अभी। तो इसको करुंडा कहते हैं। ये धूप और सर्दी दोनों में चल जाता है, बड़ा ही अच्छा। लेकिन जब भी इसके फ्लावर आते हैं तो इसको थोड़ा शेड में रख लें तो अच्छा होता है। तो ये विंका को देखें जी, विंका के ये हालात है इस वक्त। देखें इसकी सीड पोट, इसके पत्ते तो थोड़े गिर जाएंगे। ये मेरा पर्पल हार्ट है, जो पुराने पत्ते हैं वो थोड़े ड्राई हो रहे हैं। ये मदर प्लांट है, इसकी कटिंग से भी मैंने काफ़ी सारे प्लांट बना लिए हैं। अब देखें इसके नए नए पब्स निकल रहे हैं। ये मेरा कैना लिली है, ये भी नवंबर में मिड नवंबर हो गई है, फिर भी ये अभी तक फ्लावरिंग दे रहा है और इसकी अभी भी बर्ड्स आ रही हैं। और देखें ठीक चल रहा है। और देखें इसके साइड में एक विंका का कहीं से सीड आ गया तो खुद ही ग्रो हो गया। ये हैंगिंग प्लांटर है, ये जो है इसमें बेबी सन रोज़ की कटिंग लगाई थी मैंने, तो देखें ये भी चल पड़ी है। ये भी एक बेल सी है, कोई छोटी सी लगी हुई है प्लांट। ये फिर आ गया मेरा बेबी सन रोज़ का प्लांट। ये इसी कटिंग काट के मैं एक और पॉट बनाऊंगी। ये तो मेरे एस्पेरिगस के प्लांट हैं, ये भी देखें। ये मेरा टिकोमा कपेंसिस का प्लांट है, देखिए ये फ्लावरिंग कर चुका है। अब ये इसके पत्ते गिर गए हैं, देखें सारे फूल गिर गए हुए हैं इसके। इसके मेरे पास 2 प्लांट है, वो भी दिखाती हूँ आपको। ये देखें सलोशिया का जो प्लांट मेरे गुलाब में था, इसको मैंने निकालने का मेरा दिल था, लेकिन घर वालों ने मुझे निकालने नहीं दिया कि ये इतना खूबसूरत लग रहा है प्लांट, तो इसको मत निकालो। तो फिर जो है इसको मैंने नहीं निकाला। तो गुलाब जो है मेरा बेचारा अभी थोड़ा डिस्टर्ब भी है, लेकिन ये मुझे घर वाले अभी इसको निकालने नहीं दे रहे, कह रहे हैं ये बहुत खूबसूरत लग रहा है, तो इसलिए मैंने इसको निकाला नहीं है। देखिए कितने प्यारे फूल आ रहे हैं इसके। ये सारी सर्दियों में ही खिलने वाला है। ये पत्थर चट का प्लांट है मेरा, देखें ये भी छोटी सी क्यारी में ही लगा हुआ है। इसके प्लांट खुद ब खुद बनते जा। फिर हैंगिंग प्लांटर आ गया है। और ये चंबेली का प्लांट है, देखें ऊपर तक इसकी बेल जा रही है। देखें कोई कह रहा है चंबेली है, कोई कह रहा है चंबेली नहीं है। अब पता नहीं ये पिंक है कि नहीं, पर कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। तो मैं इसके बारे में अभी तक कोई वो नहीं हूँ श्योर कि ये क्या है। जो भी है हसीन है। चांदनी के पत्ते पीले होके गिरने शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी तक कलियाँ आ रही हैं इसकी। फिर ये एस्पेरिगस है मेरा प्लांट। अभी गुलाब पे जो मैंने प्रूनिंग की है उसके बाद अभी फूल नहीं आए इसके। तो ये मेरा है जी जेड प्लांट की कटिंग है जो लगाई थी वो है। एस्पेरिगस जो है मेरा एस्पेरिगस कोमा पेंसिस का प्लांट है, जो दूसरे वाला उसमें भी फूल आ रहे हैं। ये तो बहुत ही मुझे लगता है सर्दियों में भी बहुत प्यारे फूल देने वाला है मुझे। और ये मॉर्निंग ग्लोरी है, तो ये सर्दियों में ये नहीं चलेगी। अब देखें ये बस ख़त्म हो रही है, अब इसके सीड बन रहे हैं। ये बैलून वाइन है, देखें इसके बैलून बन रहे हैं, बड़े खूबसूरत लग रहे हैं ये। तो अभी इसके सीड बनेंगे तो फिर मैं इसके सीड कलेक्ट करूँगी। ये देखिए ये ब्राउन होने शुरू हो गया है इसका। शुक्र है, मैं इसके सीड के इंतज़ार में थी। नेक्स्ट टाइम इसको मैंने बड़े अच्छे प्लानिंग से इसको ग्रो करना है। अब सीड बनने शुरू हो गए हैं इसके, ये बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इसको खाली करके मैंने इसमें धनिया लगाना है। ये मेरा प्लांट है, ये मोतिये के प्लांट है। ये तो अब फ्लावरिंग करेंगे नहीं, ये सारा मोतिया लगा हुआ है। ये मेरा लाल जड़ी प्लांट है, देखिए ये माशाल्लाह अभी तक ठीक है। इसको जितना कम पानी देंगे उतना ही अच्छा चलेगा। ये देखें जट्रोफा के भी सीड बन रहे हैं। इसकी मैंने कटिंग कर देनी है ताकि और इसकी निकल आए शाखें ब्रांचेस जो हैं। ये मेरा रेन लिली है, देखें इसकी बर्ड्स आ रही हैं अभी तक। ये बस खिलने वाली हैं 2। ये जब पूरा भरेगा ना तो बड़ा ही प्यारा लगेगा। ये अभी एक एक पल भी है, ये मैंने अभी इस दफ़ा लिया था, मैंने लगाया है। ये नीम, इसके पत्ते भी झड़ जाने हैं सारे। ये चंपा, इसकी मैं प्रूनिंग करना चाह रही हूँ, लेकिन जो है ना
ابھی یہ پھول دیے جا رہا ہے تو پھر میرا دل نہیں کر رہا، ورنہ یہ جو سیزن ہے یہ پروننگ کے لیے اس کی بیسٹ سیزن ہے۔ اور دیکھیں یہ ماشاءاللہ کتنا بڑا ہو رہا ہے، دیکھیں ذرا، یہ ابھی اس کے پتے سردیوں میں سارے گر جائیں گے۔ اگر پروننگ ابھی ان کی میں کر دوں گی تو پھر یہ کافی شاخیں نکل آئیں گی۔ یہ یوفوربیا کا پلانٹ ہے، دیکھیں سردیوں میں اس قدر یہ فلاورنگ کرتا ہے، اس قدر فلاورنگ کرتا ہے کہ میں بتا نہیں سکتی آپ کو۔ یہ بھی 1 سال کا ہو گیا ہے، دیکھیں پھول دیکھیں، اس کی ویڈیو بناؤں گی میں کیئر پہ، بہت ہی اچھا پلانٹ ہے۔ جن کے دھوپ آتی ہے نا وہ ایک یہ پلانٹ لگائیں اور ایک لال جڑی پلانٹ ضرور لگائیں۔ اچھا یہ گلاب چل رہے ہیں سارے، پروننگ کے بعد فرٹیلائزر دے دیا میں نے ان کو، ابھی تک پھول نہیں آئے۔ پھر یہ میری پرپل ہارٹ کی کٹنگ ہے ساری لگی ہوئی، یہ میری گیندا ہے سارا، فائکس، پونسیٹیا، پھر یہ سارے میرا یوکا ہے، پام ہے، یہ دیکھیں یہ اوپر دیکھیں، یہ دیکھیں یہ بھی کتنا پیارا ہے، یہ سنیک پلانٹ، اس کو ابھی تک میں نے ٹرانسفر ہی نہیں کیا۔ یہ دیکھیں میرا، یہ کتنا اچھا بڑھی جا رہا ہے، اس کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے۔ پھر یہ دیکھیں سارے کتنے اچھے لگ رہے ہیں، فریش فریش۔ اچھا پھر یہ آ گیا میری گولڈ آ گیا، یہ وہ کٹنگیں جو لگائی تھی، یہ کیلنڈیولا جو ہے میرا، دیکھیں یہ دیکھیں یہ سارے بیج، یہ بلی توڑ گئی تھی تو میں گھر پہ نہیں تھی، میرے بھائی نے نا اس کو کناروں پہ ہی لگا دیا، کہتا ہے میں نے سوچا یہ خراب ہی نہ ہو جائے تو میں لگا دیتا ہوں۔ یہ جیٹ کا مدر پلانٹ ہے، پھر یہ منٹ کے ہیں، یہ کٹنگ ہو چکی ہے منٹ کی۔ پھر یہ میری گولڈ جو میں نرسری سے لائی تھی، پھر یہ بیبی سن روز کی کٹنگ، پھر یہ بھی کیلنڈیولا کے میں نے اور بھی سیڈ اس میں پھینک دیے تھے۔ اور ایک اور چیز دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں یہ کوسموس کے بھی نا پلانٹ میں نے پچھلی گرمی میں نے سب گملوں میں یہی لگائے تھے 5-6، تو پھر جب خراب ہو گئے تھے کافی، مطلب گرمی بہت ہو گئی تھی تو پھر میں نے نکال دیے تھے یہ، تو ان کے سیڈ اڑ کے نا خود ہی پھیل گئے، دیکھیں اس کے سیڈ، یہ اس کے سیڈ ہیں، یہ دیکھیں یہ بلیک سیڈ ہے اس کے، تو یہ سیڈ جہاں بھی آتے ہیں نا ایسے میں واپس پھینک دیتی ہوں گملے۔ پھر یہ میری گولڈ آ گیا، یہ بھی میری گولڈ آ گیا، اور ساتھ اس کے یہ دیکھیں یہ میرا پلانٹ ہے اس کا، یہ مور پنکھ کلانچو بھی ہے، ابھی اس نے فلاورنگ نہیں شروع کی ہمارے یہاں۔ دیکھیے یہ جھمکا پیل، ابھی یہ اس دفعہ تو فلاورنگ اس نے نہیں کی، اب نیکسٹ سیزن میں کرے گی کیونکہ پہلی دفعہ لگائی۔ تو یہ دیکھیں یہ میں نے اس دن جو اس کی کٹنگ کی تھی تو ساتھ ہی پھول آنے شروع ہو گئے ہیں۔ پھر یہ دیکھیں اس کی کتنی برڈز آ رہی ہیں، یہ دیکھیں برڈز ہی برڈز ہیں، اس پہ خوب پھول آنے والے ہیں۔ ہاں یہ ہائبسکس کا پلانٹ ہے، تو دیکھیں کتنی کلیاں آ رہی ہیں ابھی تک اس کی، نیچے ریلوے وائن، اور وہ یہ ڈبل ہائبسکس کا پلانٹ ہے، یہ پلمبریکا کا پلانٹ ہے، اور یہ وہ یلو پھولوں والا پلانٹ، ابھی اس کے پھول آ جائیں گے۔ اور یہ پنک المانڈا بش کا ہے، تو یہ میں نے نیا لیا تھا تو میں نے اس کو نا پھول نہیں آنے دیے، میں نے اس کو کٹنگ کر کے پھولوں کی، اور میں نے اس کو 2 مہینے پہلے میں نے اس کا جو ہے نا گملہ چینج کر دیا تھا، پھر اس کے بعد میں نے پھول نہیں آنے دیے، تو اب اس کی روٹس بن گئی ہیں میرا خیال ہے، تو پھر اب آ جائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بھی ہائبسکس، یہ لال والا ہائبسکس ہے، اس کی برڈز ہے، پتے تو گرنے ہی ہیں۔ تو بس فرینڈ یہی تھی میری آج کی روف ٹاپ کی اپڈیٹ، تو اوور ویو کافی لمبا ہو گیا ہے تو ٹھیک ہے فرینڈ، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں۔ اگر میرا چینل پسند آ رہا ہے تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے۔ پھر ملیں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔